हेलो ट्रेडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल FX स्टॉक 0.1। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे और अच्छे प्रॉफिट में होंगे। आज की डेली फोरकास्ट में देखेंगे गोल्ड को हमने कहाँ से बाय करना है और कहाँ से सेल करना है। लेकिन अगर उससे पहले देखें कि कल हमने क्या परफॉर्मेंस दी। कल यूट्यूब वीडियो अपलोड नहीं हो सकी थी, लेकिन मैं आपको एक प्रीमियम ग्रुप के अंदर अपनी परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। ये देखें, ये हमारा प्रीमियम ग्रुप के अंदर एक सिग्नल था। यहाँ पर देखें, ये FX स्टॉक 0.1 प्रीमियम ग्रुप है और यहाँ पर मैंने गोल्ड सेल लिमिट्स लगवाई। क्या लिमिट्स थी? 53.5 एंड 54.2। यार लिमिट्स तो देखो ना, तकरीबन मेरे ख्याल में 7 से 8 पिप्स के डिफरेंस पर हैं, ठीक है। और उसके साथ स्टॉप लॉस चेक करें जी। स्टॉप लॉस क्या है जी? 2955.77 से। यार अंदाज़ा लगाओ, टोटल 20 पिप का एसएल बन रहा है, ठीक है। तो इस तरह की हम लोग एंट्रीज प्रीमियम ग्रुप में देते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये ट्रेड हमारे प्रॉफिट में गई। कल का दिन हमारा मिला जुला रहा, प्रॉफिट्स में भी लोग रहे। एक एसएल हिट हुआ था, ठीक है, और प्रॉपर उसको मैनेज नहीं कर सके और एक बंदे ने तो कमाल कर दिया, उसने स्टॉप लॉस ही नहीं लगाया और अकाउंट वॉश करवा दिया, ठीक है। दोबारा ये तो पार्ट ऑफ गेम है, बहुत सारे लोग वॉश भी होते हैं डेली बेस के ऊपर। हमारे पास ये रिपोर्ट आती है ना, 500 प्लस अकाउंट वॉश के होते हैं, किए जाते हैं, मतलब डिफरेंट ब्रोकर और डिफरेंट जगहों पर। बहरहाल आप लोग स्टॉप लॉस का मस्ट यूज़ किया करें। जो स्टॉप लॉस नहीं यूज़ कर सकते वो तो हमारे साथ बिल्कुल कांटेक्ट ना करें। और जो स्टॉप लॉस चाहते हैं कि यार हमारा एक स्टॉप लॉस हिट हो जाए, 2 हो जाए, 3 हो जाए, चाहे मसला नहीं है, हमारे साथ मोस्ट वेलकम रब्ता करें। लेकिन याद रखिएगा, हमारी रूल बुक के हिसाब से क्या होगा कि जनाब जिस दिन हमारे 2 कंसेक्टिव एसएल हिट हो जाएं, हम मार्केट से आउट हो जाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपके साथ कल के ओवरऑल वोटिंग शेयर करूं तो इसमें कल जो लॉस हुआ, लॉस भी हुआ, लाजमी बात है, ठीक है। ये यहाँ पर देखें, ये कल 20 फरवरी थर्सडे के दिन आई एम इन प्रॉफिट 24 पीपल, 24 लोग प्रॉफिट में थे। लॉस में 5 लोग थे। अब ये वो लोग थे जिनसे मेरे ख्याल में मैनेज नहीं हो, क्योंकि हमारा यार 20-25 का एसएल होता है। और इन लोगों से मैंने फिर ग्रुप में मैसेज करके कहा कि भाईजान मुझे अपना शेयर कीजिएगा, अपना लेजर, ठीक है, अपना लेजर शेयर कीजिएगा कि हाँ कहाँ पर गलती की है। हम लोग सारे प्रॉफिट में बैठे हैं, आप लॉस में बैठे हैं, क्यों? तो अल्हम्दुलिल्लाह इनमें से सारे गिल्टी थे। कोई एक बंदा भी मुझे प्रॉपर फॉलो नहीं कर रहा था, जिस वजह से किसी ने भी कुछ शेयर नहीं किया, ठीक है। तो जो बंदा जब चीज़ें शेयर नहीं करता है, इसका मतलब है कि वो अपनी गलती ऑन कर रहा होता है, ठीक है। आप भी हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं ना, तो ये कोई पेड ग्रुप नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है जी। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप व्हाट्सएप पर नंबर जो वीडियो में शो हो रहा है, आप इस पर कॉन्टैक्ट करें, ठीक है जी। तो चलते हैं आज के डेली फॉरकास्ट की तरफ बगैर टाइम वेस्ट किए। तो देखें, ओवरऑल अगर मार्केट को देखा जाए ना, मार्केट आज फ्राइडे है, फ्राइडे वाले दिन आपको पता है हमेशा रिट्रेसमेंट डे होता है, ठीक है। फ्राइडे को रिट्रेस करती है मार्केट, लेकिन फिर ओवरऑल तो स्ट्रक्चर आप देखें तो बुलिश ही है ना। देखें, ये ट्रेंड लाइन मैंने मार्क की हुई है 1 टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली। तो मार्केट तो ऊपर ही जा रही है ना, नीचे का तो कोई सीन नहीं आती है, नीचे सारों को लिक्विडेट करके फिर ऊपर चली जाती है। तो आज के अगर मैं पहले बाइंग लेवल शेयर करूँ तो यहाँ पर आपने 2-3 चीज़ें नोट करनी है, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ देखें, कल जो लो लगा है, ठीक है, ये लिक्विडिटी, इसके नीचे की लिक्विडिटी, ठीक है। ये जो कल लो लगे ना 29, ये कल लो लगा, सॉरी, ये कल लो लगा 2904 का, तो ये लिक्विडिटी एक पड़ी हुई है, ठीक है। इस लिक्विडिटी के मुताबिक 2918 का लेवल है ये, ठीक है, 1918। इससे मार्केट लिक्विडिटी लेती है, ठीक है, और इसके अंदर क्लोजिंग दे देती है, कोई बुलिश कैंडल बना देती है। कौन से लेवल से? 1918 से। आपने बाय ट्राई कर लेनी है। अपना स्टॉप लॉस मस्ट यूज़ कीजिएगा। 20 पिप या 40 पिप का कर लें, 50 पिप का कर लें, 60 पिप का कर लें, लेकिन करें तो सही ना भाई। ये तो नहीं है कि स्टॉप लॉस यूज़ ही ना करें, स्टॉप लॉस तो मस्ट यूज़ करें ना, ठीक है। ये हमारे पास एक लिक्विडिटी पड़ी हुई है, इसको हंट करती है मार्केट, और जैसे कोई बुलिश कैंडल क्लोज करे इसी रेंज के अंदर 2920 से अंदर क्लोजिंग दे देती है, ऊपर अपर साइड क्लोजिंग देती है, आपने बाय एंट्री कर लेनी है। लो का स्टॉप लॉस 20-25 30 पिप का, ठीक है। 5 मिनट में एंट्री किया करें। अच्छा, उसके बाद ना हमारे पास ये एक लेवल पड़ा हुआ है। ये क्यों है लेवल? यहाँ पर देखें, ये हमारे पास ना रेजिस्टेंस था, ठीक है जी। ये रेजिस्टेंस था, मार्केट यहाँ से तकरीबन पूरा एक दिन रिजेक्ट होती रही थी, ठीक है, जिस दिन रेंज बाउंड रही थी, तो इसी लेवल से रिजेक्ट। जैसे इस लेवल को इसने ब्रेक किया था, ब्रेक करने के बाद इसी को रिस्पेक्ट दी थी, ठीक है। और ये सपोर्ट रेजिस्टेंस बिकम RBS का एरिया, ठीक है, यहाँ से चला गया ऊपर। अब जब मार्केट नीचे आएगी तो यहाँ पर इस तो ट्रेंड लाइन पड़ी हुई है, ठीक है, एक तो ट्रेंड लाइन पड़ी हुई है, और दूसरा ये एक सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस का भी एरिया है। तो इस वजह से हम लोग इस लेवल को प्रेफर करेंगे कि इस लेवल पे मिलती है मार्केट, हमें कोई बुलिश कैंडल मिलती है लिक्विडिटी स्वीप होने के बाद। याद रखिएगा फ्राइडे का दिन है, तो लिक्विडिटी हमने हमेशा वेट करना है। तो इस एरिया, ये लेवल मार्क कर लीजिए 2907 से 29003, 40 पिप का जोन है, आपने इसको जी प्ले करने की ट्राई करनी है। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो हमारे पास जो नेक्स्ट लेवल आता है, अब देखिए मार्केट क्योंकि फ्राइडे है, फ्राइडे वाले दिन तो फिर ये सारे काम ख़राब करती है ना, तो यहाँ से फ़र्ज़ करें मार्केट ब्रेक कर जाती है। ब्रेक करने के बाद ये जो लो लगा हुआ है, ये वाला लो लगा हुआ है,
ٹھیک ہے. تو اس کو آپ لوگوں نے مد نظر رکھ دینا ہے کہ یہ دیکھیے فیئر ویلیو گیپ تھا, مارکیٹ نے اس کو پراپرلی ٹیپ کیا تھا, پھر اسی کو ہی آگے ریٹیسٹ کیا, ٹھیک ہے, اور پھر اوپر گئی ہے. تو یہ ایریا جو ہے نا یہ بھی ہمارے لیے ایک امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے کہ یہاں پر جو بائر ایکٹیو ہوگا نا اس کو مارکیٹ اڑائے گی. اڑانے کے بعد یہ ساروں کی یہاں پر جو بائر ایکٹیو بیٹھا ہوا ہے ان کی لیکوڈیٹی سویپ کرے گی. تو پھر ان کی لیکوڈیٹی سویپ ہونے کے بعد کا جو ایریا بن رہا ہے وہ تقریباً 91 سے یہ ایریا 87, ٹھیک ہے, یہ بھی تقریباً 40 پپ کا زون ہے. یہاں سے آپ بائی ٹرائی کر سکتے ہیں. تو ہوپ سو آپ کو یہ 3 لیول یہ آپ کو سامنے رکھے ہیں کہ یہ اس کو آپ نے واچ کرنا ہے, اس کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھنی ہے. یہ 2 لیولز ہیں, ٹھیک ہے جی, ان کو اوپر نظر رکھ کے بیٹھنی ہے. اب بات کر لیتے ہیں سیلنگ لیول کی. سیلنگ کی بات کریں نا تو یہاں پر میں تھوڑا سا زوم ان کروں گا. یہاں پر دیکھیے گا ذرا کہ مارکیٹ نے لگایا یہ والا اپنا ہائی, یہ ہائی لگایا کل کے دن کا, ٹھیک ہے, 54 تقریباً 54.700. ہم تو 55.7 ادھر تو ہمارے اسٹاپ لاس پڑے تھے نا, یہ یہاں پہ اسٹاپ لاس پڑے تھے ہمارے یہ اس جگہ پہ, ٹھیک ہے, اور مارکیٹ نے یہ لگایا جو میں نے آپ کو پریمیم میں انٹری بھی دکھائی ہے. تو اس کے بعد مارکیٹ دیکھیں تو یہ جو ایک آرڈر بلاک کریٹ ہوا تھا یہاں پر مارکیٹ نے اس ویک کے ساتھ اس کو یہ دیکھیں اس ویک نے ایگزیکٹلی اسی ویک کو ہی ٹیسٹ کیا ہے. تو مین کہ یہاں پر جتنے بھی سیلر بیٹھے تھے نا مارکیٹ نے اس ویک کے اوپر جتنے سیلر بیٹھے تھے اور یہاں پر جو سیلر بیٹھے تھے بریک ایون کر کے بیٹھے تھے جی, ان سب کو مارکیٹ نے کیا کیا, اڑا دیا. تو اب اگر دیکھا جائے تو مارکیٹ جو ہے نا یہ ایک ایریا کو ہو سکتا ہے فرائیڈے نا, فرائیڈے والے دن پھر اس نے اپنے رنگ تو دکھانے ہیں نا, ایک دفعہ پھر اگر کوئی سیلر ایکٹیو ہو گیا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو اڑانے کے لیے جا سکتی ہے. اور یہ پھر ہم یہاں سے نا 48 سے ہم لوگ سیلنگ ٹرائی کریں گے 53 تک. 50 پپ کا زون ہے یہ, ٹھیک ہے جی, 48 سے 53 اس کو ہم ایز اے سیلنگ زون کے طور پہ لے سکتے ہیں. تو یہ آج ہمارے پاس سیلنگ زون ہے. اگر اس کے اوپر کی بات کریں, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کے سامنے میں دوبارہ اگین مارک کر دیتا ہوں کہ وہ ہمارے پاس ایک ٹرینڈ لائن کا ہی رینج بنتی ہے 65 کی. یہ 65 یہ ہے 65, ٹھیک ہے, 65 سے 70, ٹھیک ہے, یہ 50 کا زون ہے. یہ 2 ہمارے پاس سیلنگ زون ہے جبکہ بائنگ آپ کے ساتھ کمپلیٹ سچویشن شیئر کر دیا. امید ہے آپ لیول مارک کر لیں گے اور لیول پلے کرنے کی کوشش کریں گے. اور ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب دیکھیں ہم اگر بچپن کی بات کریں, اگر ہم نے جس نے بھی گاڑی اگر کوئی بندہ چلا سکتا ہے نا اس سے پہلے اس نے سیکھی ہوگی تبھی چلا سکتا ہے. چلو میں موٹر بائک کی بات کر لیتا ہوں, موٹر سائیکل کی بات کر لیتا ہوں. اگر آج کوئی جس کو آپ دیکھتے ہیں وہ موٹر سائیکل چلا رہا ہے نا, ایک سٹیج اس کا یہ تھا کہ اس نے سیکھی تھی, ٹھیک ہے. کوئی کام بھی آج اگر فرض کریں آپ موبائل بھی یوز کر رہے ہیں تو یہ بھی تو آپ نے سیکھا تھا نا کہ کیسے یوز کرنا ہے, ٹھیک ہے. اب بھی ہمیں کوئی چیز ضرورت ہوتی ہے ہم سیکھتے ہیں, کوئی جن سیکھے بغیر تو کچھ نہیں ہونے لگا. تو اگر آپ میں سے کوئی بندہ ٹریڈنگ سیکھنا چاہتا ہے, لیولز کو پلے کرنا سیکھنا چاہتا ہے, لیولز تو مارک کر کے دے دیں گے, کوئی مسئلہ نہیں. میں پہلے اس کو نہیں سمجھتا تھا کہ آپ کو یہ لیولز مارک کرنا بھی سیکھنا, کہتا تھا آپ لوگ بنے بنائے مل جاتے ہیں. لیکن اب اس رزلٹ پہ پہنچا کہ بھائی جان آپ لوگوں کے سامنے بریانی بنا کے رکھ دی جائے نا, اس کو کھانا بھی نہیں آتا آپ لوگوں کو, ٹھیک ہے جی. تو اس وجہ سے کم از کم آپ کو بریانی بنانے کی محنت سے جب گزرو گے تو ہو سکتا ہے کھانے کی تمیز بھی آ جائے. تو اس وجہ سے اگر آپ میں سے کوئی بندہ انرول ہونا چاہتا ہے, ایک انشاءاللہ بہت ہی جلد آپ لوگوں کی ٹریڈنگ کورس بہت ہی ریزنیبل پرائز میں جتنا منیمم کر سکتا تھا اتنا کیا ہے, کیونکہ میرا سورس آف انکم نہیں ہے, میں اس کو سورس آف انکم نہیں بنانا چاہ رہا. الحمدللہ میرے پاس لائیو ریزلٹس پڑے ہوئے ہیں اور میں دکھاؤں گا جو میرے انشاءاللہ آتے ہیں نا ان کو میں لائیو ریزلٹس دکھاؤں گا, اپنے ریئلس اکاؤنٹ دکھاؤں گا کہ میں الحمدللہ ڈیلی بیس $100 $200 $500 تک الحمدللہ ایزیلی نکل جاتا ہے, ٹھیک ہے. انویسٹرس ہیں, ان کے اکاؤنٹس ہیں اور معاملات ہیں. اب جو ٹریڈنگ کر رہے ہیں نا ان کو پتہ ہے کہ کس طرح کر کے مینیج کیا جاتا ہے. تو آپ واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کریں, انشاءاللہ آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل دی جائے گی. باقی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.